अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। 7H न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। टीआरएस पार्टी के फाउंडर मेंबर अब्दुल हक उमर ने बयान देते हुए केसीआर को अपनी तनकीद का निशाना बनाया है। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, साथियों, माँ बहनों, मैं मोहम्मद अब्दुल हक उमर टीआरएस फाउंडर मेंबर हमेशा की तरह इस बार भी आप तमाम के बीच हूँ, लेकिन अफसोस के साथ मैं इस बार आप लोगों से खिताब करने से पहले मैं बहुत शर्मिंदा हूँ और बात नदामत का शिकार हूँ। उसकी बुनियादी वजह यह है कि आज हैदराबाद में ये बहुत तेज़ी के साथ ये बात गश्त कर रही है कि सेक्रेटेरिएट के 2 मसाजिद को शहीद कर दिया गया और एक मंदिर को शहीद कर दिया गया। ये बात सुनने के बाद मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि जो हमारे चीफ़ मिनिस्टर साहब हैं केसीआर साहब, वो कल तक के जिस वक्त तेलंगाना रियासत के आप जब प्रेसिडेंट थे उस वक्त आपके तहारीर में आपकी ज़बान नहीं सूखती थी कि तहरीक निज़ाम सरकार के नाम से और मुसलमानों की जो परेशानियों को ज़ाहिर करते हुए मुसलमानों को खुशहाल रखने के लिए हर वो हद्दुल इम्कान कोशिश करने के लिए आपने वादे करते रहे और वादों के ऊपर आप अमलावरी के भी आपने तमाम को एक अपना वर्ड दिया और आपने तमाम को ये बात के अंदर कॉन्फिडेंस में लिया कि आप जिस वक्त तेलंगाना राष्ट्र समिति जब वजूद में आएगी और जब गवर्नमेंट फॉर्म करेगी तो ज़रूरी तौर पर आप तमाम मुसलमानों के साथ और इंसाफ होगा और तमाम यानी कि जो सेकुलर जमात जिसको कहना चाहिए वो सेकुलर जमात रहेगी। लेकिन आज ये बात सुनने के बाद हैरत होती है कि जो कल तक के जो बोलने वाले चीफ मिनिस्टर थे आज वो हमारे मसाजिद को शहीद कर चुके और हमारे तमाम अलैहि जमात के जो अपने आप को मुसलमानों के ठेकेदार कहने वाले अपना मुंह बंद करे हुए तमाशाई बने हुए हैं। आखिर क्यों? क्या ये मसाजिद तुम्हारे नहीं हैं? क्या मसाजिद मुसलमानों के नहीं हैं? क्या मसाजिद के साथ अगर नाइंसाफ़ी हो तो क्या मुसलमान इस तरीके से तमाशाई बने रहेंगे? यानी मुसलमानों के एहसासात को अगर मजरूह किया जाए और तमाम एक ही ठेकेदार को अगर ये समझ जाए कि भाई वही है, जो कुछ भी है उससे हट के कोई नहीं है, ये हरगिज़ होने वाली बात नहीं है। तमाम मुसलमानों के एहसासात को जब आप मजरूह करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है ये तमाम एहसासात जो है एक आज चिंगारी है, कल वो आग के शोलों की शक्ल इख्तियार ज़रूर करेगा और जो आज के जो हालात हैं वो कल नहीं रहेंगे। आज जो आपको अब लोग जो इज़्ज़त और क़दर की नज़र से देखा करते थे, कल आपको इज़्ज़त और क़दर की नज़र से नहीं देखेंगे। और जो भी हमारे पार्टी के अंदर तेलंगाना राष्ट्र समिति में मुसलमान हैं, चाहे वो चेयरमैन हो, चाहे वो मिसाल के तौर पर MLC हो, चाहे वो होम मिनिस्टर हो या चाहे वो पार्टी का कोई कार्यकर्ता हो, ये तमाम की मुसलमानों की तमाम की जिम्मेदारी है कि इस तरीके से अगर कोई नाजायज़ तरीके से या नाइंसाफ़ी हो जाए हमारी इबादत गाहों के साथ तो इसके लिए आवाज़ उठाना ज़रूरी है और आवाज़ उठाना चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है। अगर इसके साथ अगर नाइंसाफ़ी होती है तो हर मुसलमान की जिम्मेदारी है कि इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाए। अगर कोई भी हो, अगर चीफ़ मिनिस्टर अगर हैं तो चीफ़ मिनिस्टर कल तक के जो हमारे साथ प्रेसिडेंट थे, आज वो चीफ़ मिनिस्टर होने का मतलब ये तो नहीं है कि जो चाहे वो इख्तियारात हैं उनको जो चाहे वो करे और हम तमाशाई बने रहें। हरगिज़ नहीं हो सकता। सियासत में हर एक को अपने इख्तियारात हैं। तो मेरी तमाम से अपील है कि आज जो हमारे यानी कि चंद्रशेखर राव साहब हैं वो उनको हम एक सेकुलर जमात का एक सेकुलर चीफ मिनिस्टर की हैसियत से उनका तस्वुर हमारे जहन में था, लेकिन आज वो तस्वुर बरकरार नहीं रहा। आज हमें ये सोचने पर मजबूर हैं कि आज जो हमारे अपने आप को हम ये सोचते हैं कि हम महफूज नहीं हैं तेलंगाना रियासत में, क्योंकि हम कल तक हम ये समझते थे कि हम तेलंगाना रियासत में हम मुसलमान तमाम के तमाम महफूज हैं। जब हमारे इबादत गाहों को शहीद कर दिया जाता है और हमारे को ये बात सुनने के बाद मुझे बड़ी तकलीफ़ हो रही है कि मैं ये भी वसूख ज़राए से ये बात भी सुनने में आई कि जब मस्जिदों के जो शहादत अमल में आई उस वक़्त शहादत अमल में आते वक्त मर जो हमारे यानी कि कुरान मजीद थी, हमारे कुरान मजीद के जो पारे थे और उसके अंदर जो जानिमात थे और जो हमारे जुमे के दिन जो खुतबा होता है उसका असा था, ये तमाम के तमाम को शहीद कर दिया गया और तमाम को मलबे की शक्ल में निकाल के लेके जाके फेंक दिया गया। ये बात सुनने के बाद अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर मेरे आंख पे कांटे खड़े हो जा रहे हैं कि या अल्लाह, ये इतना देखने के बाद हमारे मुसलमानों की गैरत कहाँ गई? हमारे मुसलमानों के पास वो जज्बा कहाँ गया? वो ईमान कहाँ गया कि इतनी बातें सुनने के बाद ये पार्टी से मुंसलिक रहे या ये पार्टी के अंदर अपने आप को ईमान की हरारत को ख़त्म करके अपने आप को बिल्कुल एक ग़ुलाम की हैसियत से रहे? क्या इनको मरना नहीं है? क्या ये मुसलमानों को ज़िंदा नहीं रहना है? ज़िंदा ही रहना है सारी ज़िंदगी, क़यामत के बोरिया यानी कि आखिर में इनको उठाना है? क्या है आखिर? जबकि मिसाल के तौर पर ये इतना बड़ा वाक़या होने के बाद आज हमारे मुसलमान आगे कीरत कहाँ गई जो इस तरीके से नमूना तमाशाई बने हुए हैं? आज मैं तमाम से दरख्वास्त है, चाहे वो पार्टी से मुंसलिक हो या ना हो या कोई दूसरी पार्टी से हो, रख से
کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے تمام مسلمانوں سے میری اپیل ہے، تمام مسلمانوں سے میری اپیل ہے کہ اگر ہمارے مساجد شہید ہوئے ہیں تو واقعی اس کے لیے ہمیں تمام کو ایک گٹ ہونا ضروری ہے اور اس کے لیے آواز اٹھانا ضروری ہے۔ ہم جس جماعت کو ہم اپنی جماعت سمجھ کے، جس کو ہم سیاسی جماعت سمجھ رہے ہیں، اگر وہ سیاسی جماعت اگر ہمارے لیے اگر نقصان دہ ثابت ہوتی ہے تو ہمارا تمام کا کام ہے کہ آج ہی ہم کو فیصلہ کرنا ہے کہ ہم کوئی دوسری سیاسی جماعت کو آج نہیں پیدا کرنا ہے، تاکہ ہمارے اپنا بینر ہو، اپنی سیاسی جماعت کا ایک محور ہو جس کے اوپر ہم اپنے آپ کو ایک طریقے سے صحیح اسلامی جماعت کو لے کے ہم ایک سیاسی جماعت بنائیں گے، اور وہ سیاسی جماعت کو لے کے ہم اپنا پرچم لہرائیں گے اور اپنے مقاصد کو پورے کریں گے۔ اگر اس طریقے سے جس کو ہم اپنا رہبر سمجھ کے چل رہا ہے، وہ رہبری اگر مثال کے طور پہ لے کے جا کے ہم غارت کی گڑھے میں ڈال رہا ہے تو ایسی رہبری کے اوپر لعنت ہے، ہم ایسی رہبری کو ہم نہیں مانتے۔ کل تک کہ جو آج ہماری سیاسی جماعت میں جو ہمارے علیحدہ جماعت ہے، وہ آج ہمارے جو محمد سلیم صاحب ہیں جو چیئرمین ہیں، وہ 15 سال سے، اس سے پہلے بھی 10 سال چیئرمین رہے، پھر اس کے بعد میں بھی آج جب ان کی اجازت کے بغیر چیئرمین نہیں بنے، ہمارے علیحدہ جماعت کے بغیر انہوں چیئرمین نہیں بنے۔ جب انہیں چیئرمین بننے کے بعد ان کو معلوم ہے کہ تمام کے تمام ایک دوسرے کے ساتھ ایک ہی حمام کے ننگے ہیں تمام کے تمام، اس کے بعد آج ان کی اور ان کی آپس میں تال میل میں کچھ یعنی کہ پتہ نہیں کیا وجہ ہو گئی کہ آج ان کو نکال کے دوسرے ایک اچھے قابل آدمی کو رکھنے کی چیئرمین کی گفتگو کر رہے ہیں۔ لیکن مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ کو سیکریٹریٹ بولنے کے لیے کیا ہو گیا، کمشنریٹ بولنے کے لیے کیا ہوا، آپ کو جوڈیشری پاور دینے کے لیے بولنے کے لیے کیا ہوا؟ کیا آپ کو یہ بات نہیں معلوم ہے؟ کیا کب تک کہ اس طریقے سے اوقاف کی جائیدادوں کو کھانے کے لیے آپ لوگ کب تک اپنے مفاد حاصلہ کو سامنے رکھتے ہوئے اس طریقے کی گفتگو کریں گے جو کہ ہر وقت اپنے مفاد کی بات ہو؟ اللہ کی جائیدادوں کی حفاظت کی سوچو۔ اگر آپ حاکم ہیں تو آپ حکمت جو ہے آپ کی، آپ عوام اور ملت کے لیے استعمال کرو، اس طریقے سے مت کریے جس طریقے سے آج آپ کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو اور آپ کی آل اولاد کو صحت اور تندرستی کے ساتھ اچھا رکھے۔ اگر مثال کے طور پہ قوم کے لیے اچھا سوچتے ہیں، اگر آپ قوم کے لیے اچھا نہیں سوچتے ہیں، قوم کو برباد کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ آپ کو، آپ کی اولاد کو، آل اولاد تمام کو تباہ و ترش کر دے۔ میری یہ دعا ہے آپ لوگوں سے، یا بدعا سمجھیے آپ، کیونکہ آج جو ہمارے حالات ہیں یہ انتہائی خراب حالات ہیں۔ آج ہم اس طریقے سے آج خاموش بیٹھیں گے تو کل آنے والے حالات کیا بننے والے ہیں نہیں معلوم۔ آج دیکھیے آپ کے سامنے کی بات ہے کہ یعنی کہ ایک معمولی سی بیگم بازار کے پاس، ایک قبرستان کے پاس باہر کے حصے میں اگر ٹوائلٹ بناتا ہے تو اس کے لیے رحمت بیگ صاحب آ کے چیئرمین صاحب کے پاس درخواست دے کے اس کے اوپر ایک نیا تماشا کرتے ہیں، جبکہ مثال کے طور پر یہ بات کوئی اہمیت کی نہیں ہے۔ ٹوائلٹ فٹ پاتھ پہ بن رہا ہے، اس کے لیے آپ کی پارٹی کے لوگ آ کے چیئرمین صاحب کے پاس ایک درخواست دے کے وہاں پر ایک ہنگامہ یا ماحول بناتے ہیں، جبکہ آپ کی مساجد کو شہید کر دیا گیا، آپ کے مساجد کے ساتھ بے حرمتی ہوئی، آپ کے مساجد کے پارے کو، قرآن مجید کو تمام کو نکال کے ایک ملبے کی طرح پھینک دیا گیا۔ آپ کی غیرت کہاں گئی؟ آپ کا شرمندگی سے آپ کو یہ بات سوچنے کا احساس نہیں ہوا کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کی قوم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کی عبادت خانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ اگر یہ بات آپ کے ذہن میں نہیں ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہم نے کر رہا ہے وہ صحیح کر رہے ہیں، تو اللہ آپ کو بھی یعنی کہ اس کا جواب دینا پڑے گا، اور آپ کو جب جس وقت آپ مرنے کا وقت آئے گا تو آپ کو کلمہ نصیب نہیں ہوگا اگر آپ واقعی اگر مثال کے طور پہ اللہ کے جائیدادوں کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں اور آپ اپنے آپ کو حاکم ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ حاکم کا ہر ایک کا اگر انجام حاکم کا جو ہے اچھا کریں گے تو اچھا انجام ہوگا، برا کریں گے تو برا انجام ہوگا، چاہے وہ کسی کا بھی ہو، چاہے کیسیار صاحب کا ہو یا ہمارے علیحدہ جماعت کے جو بھی اسد الدین اویسی صاحب ہو یا اکبر الدین اویسی صاحب ہو یا اور کوئی ہو۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ مخصوص میں کسی کا ایک آدمی کے لیے نہیں بولتا ہوں، جو ہمارے قوم کے ساتھ جو ناانصافی کرنے والے ہیں چاہے وہ کوئی ہو، تمام کے ساتھ وہی انجام ہوگا۔ جو اگر کسی کے ساتھ انصاف کریں گے تو سب کے ساتھ اچھا ہوگا، جس کے ساتھ ناانصافی کریں گے تو ان کے ساتھ برائی ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے میں جو اپنے خیالات تھے میں آپ تمام کے سامنے رکھا۔ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے، ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل آبادی سے لگا ہوا، بنگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، BT روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235 اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز، آپ کی آواز۔